वेलकम बैक। बुलेटिन करेंगे बाकायदा आगाज। आपको बताएंगे ओकाड़ा के करीब दरियाए सतलुज में सोजीकी के मकाम पर बिजली के खंभे से टकराकर कश्ती डूब गई है। रेस्क्यू जराये के मुताबिक हादसे में एक बच्चा जाँ भाग हुआ है और 31 अफराद को बचा लिया गया है। दीगर की तलाश जारी है। रेस्क्यू जराये का कहना है कि डूबने वाले 7 अफराद ताहाल लापता हैं। हादसे में जाँ भाग शेरख्वार बच्चे की लाश को भी जरूरी कार्रवाई के बाद लवाहिकीन के हवाले कर दिया गया है। और मजीद ये भी बताया जा रहा है रेस्क्यू जराये के मुताबिक एक कश्ती में 40 अफराद सवार थे। इन 32 का ताल्लुक बहावलपुर और 8 का ताल्लुक ओकाड़ा से है। डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा डॉक्टर मोहम्मद जिशान हनीफ डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर जफर इकबाल के हमरा सर्च ऑपरेशन की निगरानी कर रहे हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन में आर्मी की टीमें भी हिस्सा ले रही हैं। कराची से आपको अपडेट करेंगे जहां पे 50 घंटे बाद भी नॉर्थ कराची और अतराफ के इलाकों की गैस की बंदिश का मसला हल नहीं हो सका है और SSGC 2 दिन गुजरने के बाद भी मुतासरा गैस पाइपलाइन की मुरम्मत नहीं कर सके हैं। कराची से आपको अपडेट कर रहे हैं जहां पे नॉर्थ कराची के हजारों सार्फिन बुध के सुबह से गैस से महरूम है। इलाका मकीनों के मुताबिक ये बताया जा रहा है नॉर्थ कराची सेक्टर 11C2 में 3 डबल प्लाजा नागिन चुरंगी पावर हाउस चुरंगी में गैस पाइपलाइन ख्वाजा अजमेर नगरी कलियाना टाउन और अतराफ के इलाकों में गैस की फराहमी मुअत्तल है। इलाका मकीनों के मुताबिक ये बताया जा रहा है। मजीद ये भी कहा जा रहा है कि SSGC का दावा है कि बुध की रात 9:30 बजे तक काम मुकम्मल करके गैस की सप्लाई बहाल कर दी जाएगी। नॉर्थ कराची का बड़ा इलाका ताहाल गैस से महरूम है। मजीद डिटेल्स लेंगे अंजुम वहाब से। अंजुम, मजीद अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये बुध की सुबह से यहाँ गैस पाइपलाइन की मरम्मत का काम शुरू किया गया था जो तार मुकम्मल ना हो सका और तकरीबन 50 घंटे गुजर चुके हैं कि नॉर्थ कराची के इलाके जिनमें सेक्टर 11C 1, 2, 3 कलियाना टाउन ख्वाजा अजमेर नगरी नागन चुरंगी पावर हाउस चुरंगी कलियाना टाउन और इतराफ के इलाकों में अभी तक गैस बहाल नहीं की गई है और अभी भी सुई गैस की टीमें वहां पर काम करने में मसरूफ हैं और गैस पाइपलाइन की मरम्मत नहीं हो सकी है। सुई गैस के तर्जुमान का कहना था कि वो आवाम को आगाही देने से रह गए थे, आवाम को बताया भी नहीं गया। इस तरह 50 घंटे गुजर चुके हैं, गैस की फराहमी मुअत्तल है, खाना पकाने से नाश्ता करने से आवाम यहाँ की महरूम है। अब सुबह का वक्त भी करीब आता जा रहा है और अभी भी गैस नहीं है और लोग सुबह नाश्ते की तैयारी से भी महरूम रह जाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया अंजुम। मजीद खबरें शामिल करेंगे। आपको बताएंगे वजीर आजम 9 अगस्त को असम्बली तहलील करने की तारीख दे दी है। वजीर आजम हाउस इस्लामाबाद में अरकान कौमी असम्बली और सेनेट के एजाज में इल्विदाई इशाइयत से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा निगरान सेटअप के लिए तमाम जमातों से मुशावरत करूंगा। जब तक किसी मुल्क में सियासत से काम ना आए तरक्की और खुशहाली तस्वुर नहीं की जा सकती। गुज़श्ता हुकूमत ने जो कांटे बोए थे वो हमें हटाना पड़े। हमारा जमीर मुतमिन है। सियासत की कुर्बानी देकर मुल्क को भंवर से निकाला है। चेयरमैन PTI के जिद ने हर इदारा और शोबा तबाह कर दिया था। हमने तहादियों के ताउन से हर मुश्किल पर काबू पाया। IMF से मुआहिदा आसान नहीं था। ये पुलिस से रात भी अबूर किया और मुश्किलात का हमें सामना करना पड़ा कि जो नाकाबिले बयान है। कई साल से गाली गलोच का मंत्रा और चोर और डाकू का दिन रात इसकी गर्दान करके पाकिस्तान के जिस्म में नफरत, हकारत और जो जहर घोला गया उसके नताइज बेपनाह तबाहकुन थे और हैं। दुनिया में मुल्क या रियासत जब तक वहां पर सियासी इस्तेहकाम ना आए तरक्की और खुशहाली का वहां पर तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। IMF के चैलेंज ने आप यकीन करें कि मेरी नींदें हराम कर दी थी। IMF का प्रोग्राम ना होता और डिफॉल्ट भी ना होता उसके बावजूद हमारी मईशत की हालत गैर हो जानी थी। तमाम ज़ोमा के सर पर अल्लाह ताला ने हुमा बिठाई। डिफॉल्ट के खतरे मंडला रहे थे वो आपके दौर में अल्लाह ताला ने ख़त्म कर दिए।
मजीद आपको बताएंगे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अरकान पार्लियामेंट से खिताब पर रद्द अमल में तर्जुमान PTI ने कहा है कि 11 अप्रैल 2022 को कौम के सर पर इम्पोर्टेड हुकूमत मुसल्लत की गई, जिसको मुसल्लत करने के लिए आइन, इक़्तिदार, इखलाक और जमहूरियत का जनाजा निकाला गया। साजिश मुस्तरद करने पर शहरियों को बदतरीन इंतकाम का निशाना बनाया गया। मईशत, सियासत और मुआशरत और आइन और इक़्तिदार को तबाही के घाट उतारा गया, जिसके लिए अवामी तायद की हल्की सी जुम्बिश भी पैदा नहीं की जा सकी। मुल्क को बेढंगे तजुर्बात की भेंट चढ़ाने की बजाय आइनो मिल्ला से रहनुमाई लें। और यहां पे आपको बताएंगे, कराची से बहुत से लोग चले गए हैं, शायद इसीलिए भी आबादी कम हुई। वजीर आला सिंध अनोखी मंतक कहते हैं, मर्दमशुमारी पर कोई हेर फेर का इल्जाम लगा रहा है तो गलत है। ही सिंध की आबादी ज्यादा तनासुब से बढ़ रही है अकॉर्डिंग टू दिस सेंसस, और शहरी सिंध की, कराची हैदराबाद की कम तनासुब से बढ़ रही है। ये गलत है ना, मैं सारी आपको ये बात पॉलिटिकली गलत हो जाएगा। लोग जो है, बहुत लोग तो कराची से निकल के चले गए। अगेन आई डोंट वांट टू गो इनटू कंट्रोवर्सी। सो यू एक्चुअली थिंक कराची की आबादी रिलेटिवली कम परसेंटेज से बढ़ रही है एज कंपेयर्ड टू दिल्ली से? मैं ये नहीं नंबर गिनो टेस्ट कर रहे थे, सर्कमस्टेंशियल एविडेंस भी नहीं होता, उसको चेक कर लो। दिल्ली से शहर में लोग ज्यादा आ रहा है या शहर से दिल्ली? सेंसस वालों का काम है, इसीलिए मैंने कहा कि डेटा आम करो। अगला इलेक्शन होगा जो भी CCI अप्रूव करेगी, तो CCI में आपका वोट बड़ा इंपॉर्टेंट है। मेरा वोट आएगा, मैं जब सामने देखूंगा। अभी मेरे पास नंबर्स नहीं है। क्या आपने फैसला कर लिया है कि CCI में आप इसको अपोज करेंगे? नहीं, मैंने फैसला It will be a bit too early to say this. It is too early. Yeah, the cabinet of Sindh raised these issues. हमारी वजह से ये चीजें पब्लिक और ट्रांसपेरेंट हुई, और हमें ही उसका मरूज इल्जाम वो लोग ठहरा रहे हैं। जहालत की बातें मैंने सुनी है, नॉट MQM और लोगों से भी। वो क्यों कह रहे हैं? अगर उन्होंने पॉलिटिकली इस्तेमाल करना है, बहुत अफसोस की बात थी कि वो इलेक्शन नहीं लड़े, लोकल गवर्नमेंट वाला। हमने, और मैंने कई बार कहा है कि मैंने इनसे बहुत कहा कि इलेक्शन लड़ने आप। बैक, और यहाँ पे आपको बताएंगे, नायब इस्लामाबाद ने 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल से मुतालिक पूछगछ के लिए चेयरमैन PTI को आज तलब कर लिया है। जमान पाक को बनी गाला की असर नो तामीर के अखराजात और सीधे भी तलब की हैं। अलकादी ट्रस्ट को फंड्स फराहम करने वालों की भी तफसीलात मांग ली गई हैं। नायब ने अलकादी ट्रस्ट की तमाम ट्रस्टीज की तफसीलात भी मांगी हैं। चेयरमैन PTI को इस्लामाबाद पुलिस ने भी आज तलबी का समन जारी कर दिया है। चेयरमैन PTI को 5 मुकदमात के सिलसिले में तलब किया गया। चेयरमैन PTI के खिलाफ 2 मुकदमा थाना कराची कंपनी, 2 मुकदमा थाना तरनोल और 1 थाना कोहसार में दर्ज है। SSP इन्वेस्टिगेशन चेयरमैन PTI से तफ्तीश करेंगे। और यहाँ पे आपको बताएंगे, तो शखाना केस में चेयरमैन PTI का हक दिफा बहाल करने पर फैसला महफूज कर लिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट फैसला आज सुनाएगी। चेयरमैन PTI के वकील ख्वाजा हारिस ने दलाल देते हुए कहा, ट्रायल कोर्ट के जज ने कहा आज हतमी दलाल सुनकर फैसला करेंगे। वो हाई कोर्ट के ऑर्डर का इंतजार कर रहे हैं। ट्रायल कोर्ट ने चेयरमैन PTI का दिफा का बयान ही नहीं देखा, कुछ देखे बगैर ही जज साहब ने कहा गवाह मुतल्लिका नहीं। अदालत ने फैसला महफूज करके समाअत मुलतवी कर दी है। और यहां पे आपको बताएंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक वजीर शहरियार आफरीदी को डियाला जेल से रिहाई मिलने के बाद दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच के अहकामात पर शहरियार आफरीदी और उनके भाई फरूख जमाल को रिहा किया गया था। शहरियार आफरीदी के वकील चौधरी इश्तियाक कहते हैं, उनके मौकिल को हिफाजती जमानत मंजूर होने के बावजूद डियाला से बाहर निकलते ही पंजाब पुलिस ने दोबारा हिरासत में ले लिया है। उनसे बात करने तक की इजाजत नहीं दी गई। कोर्ट ने हमें प्रोटेक्टिव बेल दी है। देखें, ये पुलिस की जलगार और ये बदमाशी वो 80 डेज से अंदर है। पहले इस्लामाबाद में इनके खिलाफ केस दर्ज हुआ, इस्लामाबाद के केस में बेल हुई, फिर उसके बाद ये पिंडी आरा बाजार में इन्हें पकड़ लिया गया। फिर रावलपिंडी के जो डिप्टी कमिश्नर हैं उन्होंने 3 MPO में उन्हें बंद कर दिया है। बताएं तो सही, ये कहाँ लेके जा रहे हैं, क्यों लेके? लेकिन ये देखें गुंडागर्दी, इट इज द स्टेट गुंडागर्दी। इनके 7-8 दिन है, लेकिन ये जुल्म की, बदमाशी की ये इंतहा है। और यहाँ पे आपको बताएंगे, फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीनी इलेक्शन कमीशन केस का तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन का 15 अगस्त तक शोकस नोटिस पर जाती हैसियत में पेश होकर जवाब जमा कराने का हुक्म। इलेक्शन कमीशन ने फवाद चौधरी का मुआफीनामा मुस्तरद करते हुए आइंदा समाअत पर पेशी का हुक्म दिया था। इलेक्शन कमीशन का कहना है फवाद चौधरी का मुआफीनामा मशरू था, जो गुज़श्ता समाअत पर जमा कराया गया था।
اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں اپنے خلاف ہونے والی کارروائی پر چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھ دیا ہے. خود پر لگائے گئے الزامات کو عدلیہ کے خلاف بدنیتی پر مبنی مہم کا حصہ قرار دے دیا. جسٹس مظاہر نقوی نے خط میں لکھا ہے کارروائی کے لیے بے صبری کا مظاہرہ کیا گیا. کبھی بھی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے کسی رکن نے اس انداز سے کام نہیں کیا جس طرح جسٹس طارق مسعود کر رہے ہیں. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے آئین کی پابندی سب سے زیادہ چیف جسٹس پر لازم ہے. وزیر قانون اعظم رضی تارڑ کہتے ہیں حکومت نے قانون سازی کسی مخصوص شخص کے لیے نہیں کی. کوشش ہے جس قانون میں ابہام ہو اچھی طرح جائزہ لیں. فوج کو کوئی بھی غیر آئینی قدم اٹھانے سے روکیں گے. ملٹری کورٹس میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف کیس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ریمارکس. کہا فوج سرحدوں کی محافظ ہے, نہیں چاہتے اپنے شہریوں پر بندوق اٹھائے. 9 مئی کو جو کچھ ہوا وہ بہت سنجیدہ ہے. ملک اور یہ عدلیہ نازک صورتحال سے گزر رہے ہیں. اٹارنی جنرل بولے اپیل دینے کے معاملے پر سنجیدگی سے غور ہو رہا ہے. ملک کی تاریخ میں پہلی بار 9 مئی جیسا واقعہ ہوا. فوجی جوان کو حملے کے جواب میں گولی چلانا آتی ہے. اعتزاز احسن نے کہا اگر ایسا تھا تو گولی کیوں نہیں چلائی. اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ نے عدالت کو چھٹیوں پر جانے سے قبل فیصلہ کرنے کی استدعا کی. چیف جسٹس نے کہا میرے ساتھی جج کو اہم ذمہ داری نبھانی ہے. 2 ہفتوں تک تو بینچ کے ارکان دستیاب نہیں. جیسے ہی جج دستیاب ہوں گے کیس سنیں گے. ماہر قانون اعتزاز احسن نے سپریم کورٹ سے آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں ترامیم پر اثر خود نوٹس لینے کی استدعا کر دی ہے. سردار لطیف کھوسہ اور اعتزاز احسن نے بتایا ہے کہ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائلز کے خلاف درخواستوں پر فیصلے تک 9 مئی واقعات میں ملزمان کا ٹرائل نہیں ہوگا. فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائلز کے خلاف درخواستوں پر سماعت ہوئی تو اعتزاز احسن نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں حالیہ ترامیم عدالت میں پیش کی. چیف جسٹس نے استفسار کیا آفیشل سیکرٹ ایکٹ بل ہے یا قانون. آبزرویشن دے کہ لارج بینچ کا فیصلہ ہے. اکیلا چیف جسٹس اثر خود نوٹس نہیں لے سکتا. اس بل کے بارے میں زیادہ علم نہیں, صرف اخبارات میں پڑھا ہے. خوش قسمتی سے بل ابھی بھی ایک ایوان میں زیر بحث ہے. دیکھتے ہیں پارلیمنٹ کا دوسرا ایوان اس قانون پر کیا رائے دیتا ہے. اعتزاز احسن نے عدالت کو بتایا کہ اس قانون سے تو لامحدود اختیارات سونپ دیے گئے ہیں, بغیر وارنٹ تراشی اور گرفتاری کر سکتے ہیں. میڈیا سے گفتگو میں سردار لطیف کھوسہ اور اعتزاز احسن نے بتایا فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر فیصلے تک 9 مئی واقعات میں ملزمان کا ٹرائل نہیں ہوگا. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے وزیر اعظم کا اپوزیشن میں رہتے ہوئے بھی سپاہ سالاروں سے ملنے کا اعتراف. شہباز شریف نے کہا ماضی میں سپاہ سالاروں سے ملتا رہا لیکن اپنے مفاد کے لیے نہیں. یار دو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہونے کا تانا دیتے ہیں. میری صحت پر کوئی فرق نہیں پڑتا. میرا مقصد اسلام آباد کی حکومت اور پنڈی کے اسٹیبلشمنٹ میں مشاورت ہوتا ہے. لوگ کہتے تھے کہ میں مشرف کے قریب تھے. اس نے بھی مجھے لڈو پیڑے نہیں دیے. مجھے اور نواز شریف کو جیل اور جلاوطنی بھگتنا پڑی. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے وزیر اعظم سے معروف پاکستانی امریکی کاروباری شخصیات کی ملاقات. وزیر اعظم نے پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دے دی. کہا پاکستان امریکہ کا تعلقات کو مزید بہتر کرنے کے لیے کام کی ضرورت ہے. امریکہ میں مقیم پاکستانیوں کو معاشی ترقی میں اہم کردار ہے. پاکستان معدنیات کی دولت سے مالا مال ہے. پاکستان سرمایہ کاری کے لیے نہایت موزوں ملک ہے. وزیر اعظم نے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل سے متعلق بھی آگاہ کیا. انہوں نے کہا کہ سرمایہ کاری سہولت کونسل بیرونی سرمایہ کاری کا فروغ یقینی بنائے گی اور سرمایہ کاروں کو ون ونڈو سہولت فراہم کرے گی. چیئرمین استحکامی پاکستان پارٹی کا جہانگیر ترین اور صدر عبدالعلیم خان کی زیر صدارت اجلاس. آئی پی پی کی سینئر قیادت نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی. پارٹی کے رجسٹریشن انتخابی نشان کے حوالے سے امور زیر بحث آئے. پارٹی کی ترجیحات اور سیاسی حکمت عملی بھی طے کی گئی. جہانگیر ترین اور علیم خان کی پارٹی انتظامی ڈھانچے کو جلد سے جلد فعال کرنے اور ضلعی سطح پر تنظیمی ڈھانچوں کو متحرک کرنے کی حکمت عملی واضح کی. فردوس عاشق عوان نے کہا استحکامی پاکستان پارٹی آئندہ انتخابات میں بھرپور حصہ لے گی. انتخابی نشان عقاب ہوگا.
اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے صدر آزاد کشمیر بیریسٹر سلطان محمود چودھری نے کہا ہے کہ 5 اگست 2019 تحریک آزادی کشمیر کی تاریخ میں ایک سیاہ دن کی حیثیت رکھتا ہے، لیکن بھارت جان لے کہ اس کے جبر و استبداد سے کشمیریوں کے جذبہ حریت میں کبھی بھی کمی نہیں آئے گی اور کشمیری شہداء کی قربانیاں انشاءاللہ ایک دن ضرور رنگ لائیں گی۔ صدر ہاؤس مظفر آباد میں پریس کانفرنس میں صدر آزاد کشمیر نے کہا کہ دنیا بھر میں مقیم کشمیریوں کو 5 اگست کو احتجاجی مظاہرہ کرنے کی کال دی جائے گی۔ 5 اگست کو نیو یارک کے ٹائم اسکوائر، لندن میں بھارتی ہائی کمیشن سمیت پیرس، برسلز، اٹلی اور آئرلینڈ سمیت دنیا بھر کے مختلف شہروں میں کشمیری زبردست احتجاجی مظاہرہ کریں گے اور دنیا کی توجہ مسئلہ کشمیر کے حل اور مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی ظلم و بربریت کی جانب مبذول کروائیں گے۔ کراچی سے آپ کو افسوسناک خبر دیں گے، جہاں پہ کورنگی زمان ٹاؤن 51B میں والد کے تشدد سے 3 سالہ بچی کی ہلاکت کا یہ معاملہ ہے۔ پولیس نے بچی کے قتل میں ملوث باپ کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ مقتولہ کے بچی کے نانا منصور کی مدعیت میں مقدمہ بھی درج کر لیا گیا۔ مزید ڈیٹیلز لیں گے عدنان راجپور سے۔ عدنان مزید اپڈیٹ کیجئے گا۔ جی بالکل، یہ کورنگی زمان ٹاؤن 51B میں والد کے تشدد سے 3 سالہ بچی کے ہلاکت کا واقعہ صبح سامنے آیا تھا۔ پولیس نے بچی کے قتل میں ملوث باپ کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس کا بتانا ہے کہ مقدمہ مقتولہ بچی کے نانا محمد منظور کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے۔ مقدمے میں قتل بالسبب کی دفعات کے تحت درج کیا گیا ہے اور مقدمہ مدعی کا بتانا ہے کہ 26 جولائی کی صبح 10 بجے چاند میاں میری نواسی کو بھیک مانگنے کے لیے گھر سے لے کر گیا تھا۔ 27 جولائی کو چاند میاں سے رات 8 بجے بچی واپس لی تو فضا آگ سے جھلس کر زخمی ہوئی تھی، جبکہ ملزم چاند میاں اپنی بیوی سے بھی بھیک منگواتا تھا۔ ملزم کے بھیک منگوانے کی وجہ سے میری بھانجی شوہر کا گھر چھوڑ کر ماں کے گھر چلی گئی تھی۔ مدعی مقدمے کا مزید بتانا ہے کہ 3 سالہ فضا جھلسنے کی وجہ سے جاں بحق ہوئی، جبکہ ملزم چاند میاں نشے کا عادی اور بھیک مانگتا تھا۔ جی بہت شکریہ دان۔ کراچی سے خبر یہ ہے کہ کراچی کی ٹھیلا مافیا کی پہنچ اوپر تجاوزات ہٹانے کی کوشش کرنے والے ٹریفک پولیس آفیسر کو ہی معطل کروا دیا۔ ٹھیلا مافیا کی پولیس اہلکار کو دھمکیاں دینے کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی۔ اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے کراچی کے علاقے کلفٹن میں سگنل توڑنے پر شہری اور ٹریفک پولیس اہلکار میں جھگڑا ہوا ہے۔ واقعہ کیسے شروع ہوا، CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے۔ CCTV فوٹیجز ہیں کلفٹن برج کی، جہاں پر موٹر سائیکل پر سوار 2 شہریوں کو رانگ وے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ٹریفک پولیس اہلکار کے روکنے پر شہریوں کا اہلکار سے جھگڑا شروع ہو گیا۔ کلفٹن برج پر شہریوں اور ٹریفک پولیس اہلکاروں کے جھگڑے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تو پولیس نے بھی تحقیقات شروع کر دی۔ ان کو FIR کٹائے گا، انہوں نے یونیفارم پہ ہاتھ اٹھایا، ابھی ان کو یہاں پہ جو قانونی کارروائی ہوگی اس کے مطابق ہو۔ پولیس حکام کے مطابق ٹریفک پولیس اہلکار اسد عباس نے پہلے موٹر سائیکل پر سوار شہری اسد اور حمزہ پر ہاتھ اٹھایا اور یہیں سے جھگڑے کا آغاز ہوا۔ پولیس نے واقعے کا مقدمہ ٹریفک پولیس اہلکار کی مدعیت میں سول لائن تھانے میں درج کر کے معاملے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ کیمرامین محسن شبیر کے ساتھ سلمان لودھی، ARY نیوز کراچی۔ مانسون کے ایک سپیل نے ہی سکھر کے انفراسٹرکچر کا حشر نشر کر دیا ہے۔ کئی سڑکیں بارش کے پانی میں بہہ گئیں، رپورٹ کر رہے ہیں ناصر جعفری۔ مونسون بارشوں کے پہلے اس اسپیل نے سکھر شہر کی متعدد سڑکوں کا نقشہ ہی اجاڑ کر رکھ دیا ہے۔ بارش کے برستے پانی سے کروڑوں روپے لاگت سے بنائی گئی شہر کی اہم شاہراہیں مکمل ٹوٹ پھوٹ کر بکھر گئی ہیں، جس کے باعث ٹریفک جام ہونا معمول بن چکا ہے، جبکہ حادثات میں بھی اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ پچھلی برساتوں کے بعد آج تک جو روڈ ٹوٹے تھے وہ نہ بن سکے، ان روڈوں کی وجہ سے حادثات بھی ہو رہے ہیں، بچے خواتین روڈوں پہ پانی گندا کھڑا ہے اس پہ گر رہے ہیں۔ اس ایریا کو کئی سال ہو گئے اسی حالت ہے، ورنہ یہاں پہ آپ 4 بجے 5 بجے بھی رات کو آتے تھے نا تو یہاں پہ آپ کو بزنس چمکتا ہوا نظر آتا تھا۔ میئر سکھر کے مطابق مونسون اسپیل کے گزرتے ہی تباہ حال سڑکوں کی تعمیر کا کام شروع کر دیا جائے گا۔ 90 دن کے اندر ہم ان تمام پروجیکٹس کو
कंप्लीट भी कर लेंगे। 1.5 अरब से ऊपर की लागत से फाइनेंसेस हमने अप्रूव करवा लिए हैं। सिंध का तीसरा बड़ा शहर सक्कर और यहाँ के बसने वाले मुंतजिर हैं कि तामीराती मंसूबों का जल्द से जल्द आगाज किया जाए ताकि कुछ दिक्कत कम हो सके। अब देखना ये है कि अहलियाने सक्कर का सड़कों की जल्द पायदार मुरम्मत और तामीर का मुतालबा पूरा हो भी पाता है या नहीं। कैमरामैन शाह वली खान के साथ नासिर अब्बास जाफरी, ARY न्यूज, सक्कर। और यहाँ पे आपको बताएंगे हुकूमत की जानिब से एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन स्कीम के तहत पैकेजिंग इंडस्ट्री के बैरूनी दरामदात खाम माल पर टैक्सेस की छूट दी है, जिससे मकामी पैकेजिंग इंडस्ट्री बंद और 20 लाख अफराद का रोजगार दांव पर लग जाएगा। FBR ने हालिया बजट में पैकेजिंग इंडस्ट्री के दरामदी खाम माल पर एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन स्कीम के तहत ड्यूटी खत्म कर दी, जिस पर पैकेजिंग इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद सरापा एहतजाज हैं। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में मुनक्किदा एक इजलास में पैकेजिंग इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद ने SRO 597 HS कोड 4819 के खात्मे का मुतालबा कर दिया। इसके तहत FSS के तहत गवर्नमेंट ने गलती से एक HS कोड ऐड कर दिया जो एक्सपोर्टरों को 0 रेटेड के लिए अलाउ करता है। कारोबारी अफराद ने लाखों अफराद को मुलाजमतें देने वाली सनत पैकेजिंग को बाकायदा इंडस्ट्री का दर्जा देने का भी मुतालबा कर दिया। पैकेजिंग सेक्टर को सिर्फ इंडस्ट्री का स्टेटस ना दिया जाए बल्कि एसेंशियल इंडस्ट्री का भी स्टेटस दिया जाए। हुकूमत पैकेजिंग इंडस्ट्री के खाम माल पर इंपोर्ट ड्यूटी की छूट वापस ले ताकि मकामी इंडस्ट्री को बंद होने से बचाव के साथ साथ करोड़ों डॉलर का ज़र मुबादला भी बचाया जा सके। कैमरामैन सैयद महताब के साथ मोहम्मद मजहर इकबाल, ARY न्यूज, लाहौर।